अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक ऐसा ना अमल आपको बताऊं। मेरे उस्ताद थे एक सैयद इकराम हुसैन शाह साहब, फरमाया करते थे, अब कहाँ से मिसाल दूं, ये चले ये मफरल है, ये जो मैंने है जी गोलूबंद। अब देखिए एक ऐसा ही अमल है कि अल्लाह ताला की ज़ात, अब बंदा सोचे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इस अगर इस्लाम जिसने कबूल नहीं किया वो पढ़े, इस्लाम उस अल्लाह ताला उसको दौलत दे देता है इस्लाम की। तो मेरे उस्ताद थे लाहौर में सैयद इकराम हुसैन शाह साहब, अल्लाह के वली थे। उन्होंने एक अमल बताया, कहने लगे कि ये देखो ये कपड़ा है जो मैं मिसाल आपको देने लगा था, सफ़ेद कपड़ा है, यहाँ ये सफ़ेद तो नहीं है, या आखिर ये डार्क कलर भी इसमें मौजूद है। एक सफ़ेद लट्ठा होता है, गंदा हो जाए ना, उसको जब कोई कोई केमिकल, कोई सर्फ, कोई साबन, उसे धोया जाता है तो क्या होता है, बिल्कुल सफ़ेद हो जाता है। इसी तरह जो दिल है ना, दिल हमारे अंदर जो दिल है ना, ये जब हम गुनाह करते रहते हैं, गुनाह करते रहते हैं, एक गुनाह करते हैं ना, दिल पर एक टिक्का सा लग जाता है, दूसरा फिर टिक्का, तीसरा फिर टिक्का, काला हो जाता है। फिर ना कोई दुआ कबूल होती है, ना दिल में खशू व खुशू रहता है, ना इबादत में दिल लगता है, ना कारोबार में दिल लगता है, बंदा बदनसीब होना शुरू हो जाता है। तो शाह साहब ने एक अमल बताया था मुझे, मैं आपको बताता हूँ। फजर के वक़्त अमल कर लीजिए इंशाल्लाह। देखिए कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह है, एक कलमा अरशों आया है, एक कलमा अरशों आया है, जिब्राईल अमीन ले आया है, वो सच्चे रब ने फरमाया है, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह जी या मोहम्मद सरवर सल्ले अला। तो कलमा डूबे हुए बेड़े तारने वाला ये है जी। इस डूबे हुए बेड़े तारे ने सानू दसिया नबी प्यारे ने। तो बात करने का मतलब है, शाह साहब फरमाया करते थे कि जब तुम कलमा तैयबा का विर्द करो ना, मिसाल के तौर पर ये दिल है जी, तो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह इल्लल्लाह ज़रब लगवाओ। एक तो अल्लाहू की भी ज़रब होती है, और जब हम कहेंगे ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये दिल की तरफ हमारा इशारा होगा। तुम्हारा दिल इस तरह साफ होगा जैसे मैं ये बता रहा था कि कपड़ा हो ना सफ़ेद रंग का, मैला कुचैला हो चुका हो, इसी तरह दिल हो चुका होता है। उस वक़्त तुम्हारी बदनसीबियाँ तुम्हें तकलीफ़ देती हैं। बहुत कम लोग होते हैं जिन्हें अल्लाह खुला छोड़ देता है, जा भाई जो करना है कर, आखिरत में तुझे पूछेंगे। लेकिन ज़्यादातर लोग बेचारे परेशान भी रहते हैं, दुआएं कबूल नहीं होती, तंगियाँ तुर्शियाँ, ज़िंदगी में क्या क्या मुसीबतों का वो चेहरा देखते हैं। तो एक अमल है, 100 बार ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। शाह साहब फरमाया करते थे दो अमल है, एक तो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और दूसरा अल्लाह हो। जो बंदा फजर के बाद यानी फजर की नमाज के बाद बैठ जाए और सिर्फ एक तस्बीह है जी, 100 दानों वाली, ये 100 दानों वाली तस्बीह आप देखें ना, सिर्फ एक तस्बीह सुबह के वक़्त पढ़े और फिर दुआ करे, इंशाअल्लाह ताला उसका दिल नूरे ईमान से भर जाएगा। इंशाअल्लाह ताला वो जो वक़्त उसका गुजरेगा बरोज़े क़यामत उसकी नजात का सबब बनेगा, और दुनिया में जो उसके दिल की मैल और कचैल और कालक वो धुलेगी ना, उससे उसकी दुआएं कबूल होंगी। और इंशाअल्लाह वो सारा दिन देखेगा कि उसके हालात वाक़यात से मैच नहीं कर रहे। जो मेरे वाक़यात में ये है कि यार मैं परेशान हूँ, कारोबार नहीं है, थोड़ा सामान है, गाहक नहीं आता, या नौकरी में प्रॉब्लम है जी, नहीं, हमारे हालात बदल जाएंगे हमारे वाक़यात से। तो अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं। शाह साहब फरमाते हैं कि हाँ, एक बात छोटी सी अर्ज कर दूँ, इस वीडियो को शेयर लाजमी करना और एक कमेंट लाजमी कीजिए आप कहाँ से हमें देख रहे हैं। आप अगर
یہ عمل کرنا شروع کر دو. ہے جی کلمہ کا ایک کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ جو کلمہ ہے نا، کلمہ طیبہ جو پہلا کلمہ ہے، اور 5 ارکان ہے اسلام کے. پہلا کون سا رکن ہے؟ کلمہ. دوسرا نماز، پھر روزہ، چوتھا زکوٰۃ، اور 5واں حج. تو ظاہر ہے کلمہ تو ہر بندہ پڑھ سکتا ہے، نماز بھی ضروری ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے روزہ. اگر کوئی صحت مند نہیں ہے تو وہ کسی عالم سے پوچھ سکتا ہے کہ ہاں بھائی میں روزہ رکھ سکتا ہوں کہ نہیں رکھ سکتا. یا اگر وہ اہل ثروت میں سے شامل ہے، اس کو وہ اہل ثروت ہے یعنی مالدار ہے، تو پھر اس کا جزیہ بھی دے سکتا ہے. لیکن جو زکوٰۃ ہے، حج ہے، یہ اگر استطاعت ہو تو بندہ کر سکتا ہے. تو عمل اس طرح ہے کہ جب آپ پریشان رہتے ہو نا زندگی میں، کچھ دن یہ عمل کر کے دیکھ لینا. تمہیں یعنی دنیا تم سے راز پوچھے گی. کچھ دن یہ عمل کر کے دیکھ لینا، دنیا تم سے راز پوچھا کرے گی، بھیا آخر تمہارا چہرہ پر نور ہے، پر رونق ہے، آخر تم خوش باش ہو. تم جس کام میں ہاتھ ڈالتے ہو، اگر مٹی میں تم ہاتھ ڈال دو تو وہ سونا بن جاتی ہے. یار لوگ پوچھیں گے کہ راز کیا ہے. تو دوستو صبح کے وقت جب آپ نماز فجر ادا کر لو، اللہ کا ذکر کرو. ہے تیرے ذکر کی ہیں یہ برکتیں، میرے بگڑے کام بن گئے، بالا گلولا بے کمالئی. شاہ صاحب فرمایا کرتے تھے کہ میں نے ویسے تھمبنیل پر تو لکھا ہے نا 100 بار، 313 بار لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھتے جاؤ. دل اس طرح دیکھیں، اس طرح لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. الا اللہ کی ضرب دل پر لگاؤ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ عمل جب آپ کر رہے ہو نا، تصور میں، وہ کہتے ہیں نا ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہے. ہائے ہائے ہائے. تو تصور میں کعبۃ اللہ دیکھو، کعبے کا کالا غلاف دیکھو. ظاہر ہے اگر آپ نے اصل میں آپ نے نہیں دیکھا تو میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو اپنے کعبہ کے قریب لے جائے زندگی میں جاگتی آنکھوں سے. لیکن اگر نہیں بھی دیکھا، پکچر تو دیکھیے. تصور میں کعبۃ اللہ لا کے نا 313 بار لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ 313 بار پڑھیں. اور انشاءاللہ یہ جب آپ روزانہ عمل کرو گے، دن میں آپ دیکھو گے کاروبار بھی آپ کا ٹھیک ہے، رزق بھی ٹھیک ہے. چہرے پر میں کہتا ہوں، لوگ کہیں گے یہ تو بغیر کریم کے ہیں، بغیر میک اپ کے یہ تو چہرہ چمک رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالی نصیب بھی اسی طرح آپ کا چمکے گا. اور جس طرح میں نے شروع میں ذکر کیا کہ میلا کپڑا جس طرح صاف ہوتا ہے نا، آپ کا مقدر اس طرح اللہ پاک صاف کر دے گا، اور زندگی میں تم جو مانگا کرو گے اللہ عطا کرے گا. بہت شکریہ جی. امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے بھرپور 313 بار صبح کے وقت کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے کا ایک اپنا طریقہ بنا لو. زندگی میں کسی وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.